बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। अरबी ख़ताती सुलुस तख्ती नंबर 1 मुफरदात के ज़िमन में आज हमारी 11वीं वीडियो है जो त्वा के बारे में है। त्वा से मुराद त्वा और ज़्वा है और सिर्फ नुक्ते का फ़र्क होता है। अगर नुक्ता है तो ज़्वा है, नुक्ता नहीं है तो त्वा है। इसके जो लोकेशन है आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये स्वाद की गोद में हम इसको लिख देते हैं। और इसके लिए हम कलम का निचला हिस्सा यानी ये वाला हिस्सा इस्तेमाल करते हैं बही तौर पर कि कलम को थोड़ा सा लंबा पकड़ते हैं और गोलाई की शक्ल में ऊपर चले जाते हैं। किस तरह ऊपर? यहाँ पर ये जो स्वाद का जो गोद है बिल्कुल इसमें से एक तो इसकी अपनी पट्टी है, एक तकरीबन निसफ कत ऊपर, ये तकरीबन 1.5 नुक्ते की मुसाफत पर इस तरह एक हमवार किस्म का ऊपर एक तिकोनी शक्ल बना देते हैं। और जब काफ़ी आगे जाके यानी तकरीबन 3 कत यहाँ से जाके ऊपर जाएंगे, लंबाई के अतबार से इस तरह हो जाएगा यानी 1.5 या 2 नुक्ते। फिर उसके बाद इसको हमवार किस्म का इसका आगे यानी लंबा मोड़ काटेंगे और एक कत ये ऊपर इसका ये वाला हिस्सा आ जाएगा और फिर इसको सीधा हम लेके जाएंगे और इस तरह एक आखिर में बरचनुमा शक्ल इसकी बना देंगे। तो यहाँ पर कलम शे में थोड़ा सा डबो के और शे थोड़ा सा कम इस्तेमाल कर यहाँ से इसका आगाज़ कर देंगे और आराम आराम से ऊपर उठा देंगे, लेकिन जल्दी नहीं उठा देंगे बल्कि काफ़ी लंबा आगे जाके इस तरह और आराम आराम से कलम को मोटा भी कर देंगे। और फिर यहाँ से इसको मोड़ दे देंगे, लेकिन मोड़ इतना लंबा कि बिल्कुल लंबा मोड़ दे देंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये गोलाई की शक्ल में इसको बना देंगे। तो यहाँ पे अगर इसकी पैमाइश कर लेंगे तो 3 कत ये या 3 नुक्ते ये बन जाएगा। इसको मज़ीद यहाँ तक लेके आएंगे और फिर यहाँ से कलम को क्रॉस यानी इस तरह लेके आएंगे ऊपर से ज़मीन की तरफ। ये जो लकीर हमने लगाई है, अलबत्ता ये जो पट्टी है ये सीधी सादी पट्टी हम ज़मीन की तरफ, फिर इसको स्वाद की यहाँ पे जो किनारे पे है सीध में आ जाएंगे। इसमें कोई गोलाई नहीं है, सीधी पट्टी है यहाँ तक। तो ये पट्टी हम पहुंचा चुके। फिर हमने क्या करना ये है कि इसको थोड़ा सा आगे लेके बरचानुमा शक्ल इसकी सीध में नहीं बल्कि बरचानुमा शक्ल थोड़ा सा ऐसे आगे इसको हम कंप्लीट कर देंगे और त्वा हमने बनाई है। तो इसकी जो मसाफत हो जाएगी ये तकरीबन 1 नुक्ते की मसाफत बन जाएगी। और इसके ऊपर हम जो अलिफ बना देते हैं वो भी थोड़ा सा टेढ़ा बना देंगे और इसकी सीध में बना देंगे और आखिर में थोड़ा सा जिस तरह कील टेढ़ा हो जाता है आखिर में, तो इस तरह इसको भी आखिर में टेढ़ा कर देंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं, देखें ये हमने टेढ़ा कर दिया। फिर आखिर में ये ताज भी इसके ऊपर बना देते हैं और आखिर में ऊपर वाले नोक के साथ हमने ये हिस्सा कंप्लीट कर दिया और ये भी टच के ज़रिए से इसको मुकम्मल कर देंगे। तो ये 3 कत या 3 नुक्ते ये बन जाएगा, देखिए यहाँ पर। और ये 2 और कुछ इस तरह ये बन जाएगा। अलिफ की जो मसाफत हो जाएगी वो आम तौर पर जो मसाफत होती है आप यहाँ पर देख रहे हैं 3, 4, 5, 6 या 7 इसकी पैमाइश बन जाएगी। और ये जो अंदरूनी शक्ल बन जाएगी ये कीड़े के तुखम की मानंद या आंख नुमा शक्ल ये बन जाएगी। दोबारा मैं बना देता हूँ कलम के ज़रिए से बगैर किसी कंपोजिशन की। यहाँ पर तो हमने कहा कि स्वाद में जब इसकी गोद में बना देते हैं और कंपोजिशन का लिहाज रखते हैं तो इस तरह बना देते हैं, लेकिन अगर कंपोजिशन के से हट कर इसको बना दे तो वो इस तरह हम बना देंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं, लंबा खींचेंगे और लेके जाएंगे और यहाँ से इसकी पैमाइश कर देंगे तकरीबन 2 या 1.5 नुक्ते की मसाफत पर। और यहाँ से भी इसकी पैमाइश 3 कत हो जाएगी। 3 के बाद हम इसको मोड़ देंगे आराम आराम से, लेकिन फौरन नहीं मोड़ देंगे ताकि अंदर से तिकोनी शक्ल की जो इसके जो खाक कोना शक्ल है ये नज़र न आ जाए। अब यहाँ पर इसको हम मज़ीद पुरकार के तरीके पर लंबा मोड़ दे देंगे। अब जब ये बना चुके तो फिर इसके साथ हम क्या करेंगे, दोबारा मैं बना देता हूँ। यहाँ से हम मोड़ दे रहे और मोड़ भी लंबा मोड़ दे रहे। अब ये बना चुके हैं और थोड़ा सा इसको आगे लंबा कर देंगे और इसके साथ कलम थोड़ा सा इसकी सीध में
کراس کی شکل میں نیچے لائیں گے، اور جب نیچے لائیں گے تو اس کے بعد اس کو ہم سیدھا کر دیں گے۔ جب اس کے قریب پہنچے تو اس کے بعد ہم آگے نچلا جو نوک ہے وہ اٹھا دیں گے اور یہ برسنما شکل اس کی کمپلیٹ کر دیں گے۔ تو یہ حصہ لائن سے تقریباً 1 نقطہ اوپر بن جائے گا، اور اس کے بعد اس کے اوپر ہم الف بنا دیں گے تو تا ہماری مکمل بن جائے گی۔ اس کے اوپر ہم یہ تاج بھی بنا دیتے ہیں۔ دیکھیں تاج کے متعلق ہم نے کہا تھا کہ بالکل اس کے الف کے اوپر بالکل سیدھا قلم پکڑتے ہیں اور ایک اس طرح بنا دیتے ہیں مکمل 1.5 کت، اور پھر یہ اس میں سے ایک کنڈا نما شکل یا چوری نما شکل نکال دیتے ہیں اور پھر اس کو اس میں ٹچ کر دیتے ہیں۔ تو یہ مسافت بھی ہوئی مسافت ہے، اور یہ حصہ موٹا بن جائے گا۔ کٹ پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں۔ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں لمبا موڑ ہے اور نیچے سے ہموار، دیکھیں یہاں پہ، اور جو ہی اس کو موڑ دیں گے تو وہ بھی فوراً نہیں موڑ دیں گے، بلکہ تھوڑا سا جا کے آخر میں اس کو اپنی طرف کھینچیں گے گولائی کی شکل میں۔ دوبارہ میں بنا دیتا ہوں، اب دیکھیں یہ مڑ گیا ہے، اور یہاں سے پھر کراس کی شکل میں آ جائیں گے۔ یہاں سے موڑ تاکہ اندرونی اور بیرونی کوئی کونا نظر نہ آئے۔ یہ کونا اس میں بدنما لگتا ہے، اس کو صاف کر دیں گے، اور یہاں پر یہ دیکھیں دوبارہ میں بنا دیتا ہوں تاکہ واضح ہو جائے زیادہ، اور یہاں سے یہ بھی واضح کر دیں کہ جہاں سے شروع کیا ہے یہاں سے اس کی سیدھ میں نہیں، بلکہ تقریباً ایک نقطہ اوپر اس کو ہم مکمل کر دیں گے۔ یہاں پر دیکھ اس کی سیدھ میں بالکل نہیں ہے، اور جب نیچے آ جائیں گے تو جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا ہے تقریباً 1 نقطہ اس کی سیدھ میں آ جائے گا، اور پھر اس کو ہم مکمل کر دیں گے۔ قلم کو ہم نے موڑ دیا آخر میں، اور یہ اس کے اوپر ہم نے الف بنا دیا ہے۔ اسی طریقے پہ مارکر کے ساتھ بھی بنا دیں گے، اور مارکر پہ زیادہ تھوڑا سا دباؤ ڈال دیں گے۔ قلم کو تھوڑا سا ترچھا پکڑ لیا ہے ہم نے، اور اس طرح ادھر موڑا ہے لیکن فوراً نہیں موڑا ہے، آگے جا کے پھر ادھر صحیح موڑا ہے، اور ہموار قسم کے اوپر کی جانب گئے ہے، سیدھا نہیں گئے ہے۔ دیکھیں یہاں پر ہم نے موڑ کاٹا ہے یہاں پہ، لیکن فوراً نہیں کاٹا ہے، یہاں سے تھوڑا سا زیادہ دباؤ ڈال دیا ہے تاکہ یہاں پر 1 نقطے کا فاصلہ آ جائے، اور پھر یہاں سے پھر سیدھا آ جائیں گے، اور پھر سیدھا جا کے پھر یہاں پر اوپر اٹھا دیں گے، اور یہ ایک برچہ نما شکل یہ ہم بنا چکے ہیں۔ اسی طرح اس کے اوپر ہم الف اس طرح بنا دیں گے، آخر میں ٹیڑھا کر دیں گے، اور یہ ہم اس طرح مکمل کر دیں گے۔ یہاں پر بھی 2 نقطے کا فاصلہ، اور یہاں، اور یہ 3 نقطے کا فاصلہ، اور یہاں پر 1 نقطے کا فاصلہ، یہ تھوڑا سا اوپر ہوگا۔ بال پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پر بنا دیتے ہیں۔ دیکھیں یہاں سے تو آسان ہے، اب یہاں پہ بھی جلدی موڑ نہیں کاٹیں گے، جب اوپر چلے جائیں گے تو سا جا کے یہاں پہ اس کو پھر گولائی کی شکل میں یہاں پر اپنی طرف کھینچیں گے اس طرح، اور پھر یہ ہوا میں بنا کے یہ سیدھا یہاں سے تو ویسے بھی اوپر ہے، پھر یہ اس کے ساتھ سیدھ میں آ جائے گا، اور پھر یہ تھوڑا سا قلم ڈھیلا پکڑ کے تاکہ یہاں پر بھی یہ برچہ نما شکل آ جائے، اور اس کے اوپر پھر اس طرح الف بنا دیتے ہیں۔ دوبارہ دیکھیں الف کا تو اور یہ تو اور سواد جو بنا دیتے ہیں تو نسخ میں اندر سے باہر کی جانب آ جاتے ہیں،
جبکہ سلس میں یہ طریقہ نہیں ہے، تلسی اندر سے گولائی مائل یہ بنا دیتے ہیں، یعنی گولائی ہوتی ہے اس میں. دیکھیں یہاں پہ یہ پھر سیدھا ہے اور آخر میں یہ برچنما شکل. امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند فرما دیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور کمپوزیشن میں تو ویسے بھی آپ یہ دیکھ رہے سواد کی گود میں ہم نے بنایا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.